माशाल्लाह सुभान अल्लाह, जिनकी रहनुमाई से ये रोशनी का सफ़र शुरू हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम जिस नूरानी महफ़िल में जमा हैं, ये सिर्फ़ जश्न दस्तार हिफ्ज़ नहीं बल्कि उन तमाम बारगाह में उन तमाम हस्तियों को खैराज तहसीन माशाल्लाह बहुत देर से स्टेज को, मिंबर को संभाले हुए हम तमामों के मोहसिन, बच्चों के मोहसिन, हाफिज़ व कारी मोहसिन साहब, इनकी भी गुलपोशी रह गई। मैं वो अपने आप को शर्मिंदगी महसूस कर रहे हैं, मैं कैसे क्या करूं। हम आप शर्मिंदगी नहीं, बस बुज़ुर्गों की बारगाह का फैज़ है। अल्लाह ताला आपकी खिदमतों को कबूल करे। ऐसे ही हमारे दीनियात के जो हेड हैं, प्रिंसिपल हैं, हाफिज़ व कारी से सुलेमान साहब अहमदी, माशाअल्लाह। आप इस सफ़र कुरान को मुमकिन बनाया है, उन तमाम बारगाहों में खैराज तहसीन पेश करने का मौका है। इन्हीं हसीन बाफ़ज़ीलत इल्म व अमल से आरास्ता हस्तियों में से एक हमारे बेहद मुशफ़िक़ व मोहतरम, हमारे गाइड, हमारे मेंटोर, हमारे लीडर, हमारे मुक़्तदा, हमारे रहनुमा हुज़ूर पीर तरीक़त, रहबर राह शरीयत, खलीफा हुज़ूर अमीन मिल्लत हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती इब्राहिम मकबूली साहब क़िबला हैं। मुफ्ती साहब वो शख्सियत हैं जिन्होंने इखलास और बसीरत के साथ इस इदारे को सही डायरेक्शन दी। उन्होंने हमारे ऑनरेबल चेयरमैन जनाब आसिफ फर्नीचर वाला साहब और उनके वालिद मोहतरम मरहूम जनाब उमर फर्नीचर वाला साहब के दिल में कुरान की खिदमत का जज्बा पेश किया और उनकी रहनुमाई से इस इदारे की बुनियाद की हर ईंट में इखलास और मेहनत की खुशबू भर दी। मुफ्ती साहब क़िबला सिर्फ मशवरा देने वाले नहीं बल्कि हिम्मत देने वाले हैं और सबसे बढ़कर दुआ करने वाले हैं। उनके मशवरे की बरकत यह है कि आज अगर यहाँ ये इदारा दिन ब दिन तरक्की पा रहा है और हम यहाँ पर 100 से ज़ायद हुफ़ाज़ कराम का जश्न मना रहे हैं, अगर ये महल कुरान की रोशनी से, कुरान की खुशबू से मुअत्तर है, तो इस सब के पीछे मुफ्ती साहब क़िबला की दुआएं, उनकी रहनुमाई और उनकी मेहनत शामिल है। उन्होंने हमेशा यहाँ पर काम करने वालों की पुश्त पनाही की, हौसला अफजाई की, हर मुमकिन कोशिश की इस इदारे की तरक्की और बुलंदी के लिए। उनकी ज़िम्मेदारियों से, उनकी पुश्त पनाही से कई ज़िंदगियां रोशन हो गई। हुज़ूर मुफ्ती साहब क़िबला, आपकी रहनुमाई हमारे लिए चरागे राह है, आपकी दुआएं हमारे लिए दो जहां का समरा है, आपकी पुश्त पनाही, आपकी हौसला अफजाई हमारे लिए पावर बूस्टर का काम करती है। हम तमाम स्टूडेंट्स, तमाम पेरेंट्स, टीचर्स, मैनेजमेंट स्टाफ की तरफ से दिल की गहराइयों के साथ आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आपने हमें सिखाया इल्म सिर्फ किताबों में नहीं होता, इल्म किरदार में भी होता है। आपकी बसीरत, आपकी दुआ और आपकी मेहनत के बगैर ये रोशनी का सफ़र कभी मुमकिन नहीं होता। हमारी दुआ है अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वसीले आपके इल्म में, अमल में, उम्र में, रिस्क में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। आपका साया हमारे इदारे पर हमेशा कायम रखे और आपके ज़रिए कुरान की ये रोशनी यूं ही फैलती रहे। जज़ाकुमुल्लाहु तआला खैरन कसीरा व अहसनुल जज़ा। आमीन या रब्बल आलमीन बिजाह सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अब मैं गुजारिश करता हूँ हुज़ूर सैयद साहब क़िबला और हमारे स्कूल के चेयरमैन जनाब अलहाज आसिफ फर्नीचर वाला सर से कि वो हम तमाम के बिहाफ में हज़रत की खिदमत में ये खिदमत कुरान एवॉर्ड हदियतन तोहफ़तन पेश फरमाएँ। ये वो मौका है जहाँ पर हम उन हस्तियों को खैराज तहसीन पेश कर रहे हैं जिन्होंने फर्स्ट डे से इस स्कूल के लिए तमाम चीज़ें की, अपना सारा वक्त दिया। हज़रत बताते हैं कि जब इस स्कूल के बारे में बात करना था आसिफ सर से और उनके वालिद मोहतरम से, तो हज़रत अपने मदीने शरीफ का सफ़र छोड़कर यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे और इसके बारे में सर से और उनके वालिद मोहतरम से बात करी थी। इसी खिदमत के एतराफ़ में आज हज़रत की बारगाह में ये खिदमत कुरान अवार्ड हम पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। मैं आसिफ सर से और सैयद साहब क़िबला से गुजारिश करता हूँ कि प्लीज़ अपने मुक़द्दस हाथों से हज़रत को ये नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुज़ूर मुफ्ती साहब क़िबला, हुज़ूर सैयद साहब क़िबला, सुफ़ा इंग्लिश स्कूल, नारे तकबीर, नारे रिसालत।
सेकंड नंबर पर वो हैं जिन्होंने वो भी इस स्कूल में फर्स्ट डे से शामिल हैं, उनका इन्वॉल्वमेंट, उनका स्ट्रगल, उनकी मेहनत, उनकी दुआ फर्स्ट डे से इस स्कूल के लिए है। इस स्कूल की खैरखाई के लिए उन्होंने माशाल्लाह बहुत सारी मेहनतें की, इस स्कूल के अपलिफ्टमेंट के लिए सारी कोशिशें की, चाहे वो स्कूल का इंडेक्स नंबर हो या यूडाइज नंबर हो, एसएससी एग्जामिनेशन हो, एसएससी बोर्ड हो, उन्होंने तमाम चीज़ों में अपना रोल बढ़ चढ़ कर निभाया। वो और कोई नहीं बल्कि हमारे स्कूल के चीफ एडमिनिस्ट्रेटर जनाब अलहाज नईम शेख सर हैं। मैं गुजारिश करता हूँ सिराज सर से और अफजल सर से, सर नमाज के लिए गए हैं, आने के बाद उनको ये खिदमत कुरान अवार्ड अता किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। हम उस बाबरकत महफिल में जमा हैं जहाँ कुरान के खादिमों को इज़्ज़त दी जा रही है, जहाँ नूर कुरान के चिराग रोशन हैं। अब मैं उस शख्सियत का ज़िक्र करने जा रहा हूँ जिनके वजूद से ये हुफ़ाज़, ये हिफ्ज़ क्लास जगमगाते रहे और इंशाअल्लाह यूँ ही जगमगाते रहेंगे। हमारे मोहतरम व मुशफ़िक़ उस्ताद मोहतरम हज़रत हाफिज़ व कारी सैयद सुलेमान बरकाती साहब किबला, हमारे सुलेमान हज़रत माशाअल्लाह 15 साल ये कोई मामूली अरसा नहीं, ये 15 साल जागती रातों का सफ़र है, स्टूडेंट की मिस्टेक्स का करेक्शन का सफ़र है, मोहब्बत, शफ़क़त, बर्दाश्त और मुसलसल दुआ का सफ़र है। हमारे उस्ताद मोहतरम ने सिर्फ हमें कुरान के हरूफ नहीं पढ़ाए, सिर्फ फॉर्मेलिटी पूरी नहीं की, उन्होंने हमारे दिलों को रोशन किया। उन्होंने कुरान करीम के लफ्ज़ लफ्ज़ से हमें इश्क करना सिखाया। उन्होंने सिर्फ कुरान के हरूफ ज़बानी अदा करने नहीं सिखाए बल्कि दिल से पढ़ना सिखाया। आज जब हम मुड़कर देखते हैं तो उनकी मेहनतों के ये फूल हर सिमत खिलते नज़र आते हैं। तकरीबन 70 से ज़ायद बच्चे उनके ज़ेर साए करम हिफ्ज़ कुरान की दौलत से मालामाल हो चुके हैं और न जाने कितने ही बच्चे कुरान वाले बन चुके हैं, दीन पर चलने वाले बच्चे बन चुके हैं। ये सिर्फ एक अदद नहीं, ये रोशन चिराग है। कभी हम सोचते हैं, पीछे मुड़कर देखते हैं कि ये उस्ताद मोहतरम ना होते तो हमारा क्या होता, ये मेहनत, ये सब्र, ये दुआ न होती तो न जाने हम क्या होते। तो शायद हम में से बहुत लोग कुरान के वारिस न बन सकते। उनकी जिम्मेदारियाँ, उनकी कोशिशें, उनकी मुसलसल निगरानी ने ये सब गवाही देते हैं कि उन्होंने अपना आराम कुर्बान किया, अपना वक्त कुर्बान किया ताकि हम जैसे लोग कुरान के वारिस बन सकें। आप में से कई लोग जानते होंगे और कई इससे नावाकिफ़ होंगे कि शुरू दिन से अब तक हज़रत का हिफ्ज़ क्लास में वही रूटीन है, वही माहौल है। मॉर्निंग 7:30 से सुबह 7:30 बजे से हज़रत हिफ्ज़ क्लास में मौजूद रहते हैं, कुरान की खिदमत में मुसलसल लगे रहते हैं। डे 1 से अब तक हज़रत का यही रूटीन है। 16 साल हो गए, कोई फ़र्क नहीं, कोई जज्बा पीछे नहीं हुआ। वही जज्बा जो आज से 16 साल पहले था वही आज भी है, वही मेहनत आज भी है, वही जोश आज भी है। हज़रत, हम तमाम की तरफ से मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमको इस काबिल बनाया कि हम यहाँ पर आज खड़े होकर कुछ बोल सकते हैं। अल्लाह ताला आपकी उम्र में खूब बरकत अता फरमाए और आपको दोनों जहान की मेहनतों से माला माल फरे। आपके ज़ेरे साए करम सैकड़ों बच्चों ने अपनी ज़िंदगी अच्छी कर ली हैं। अगर कोई पूछे हमसे कि तुम्हारे तारीख सीनों को कुरान से कितने मुनव्वर किया, तो हम सब जितने हुफ़ाज़ यहाँ पर हैं वो सब यही कहेंगे कि हमारे उस्ताद मोहतरम सुलेमान हज़रत ने। अल्लाह ताला आपकी रहमत को कबूल फरमाए। सूरज तुलू होने से लेकर उसके गुरूब तक जिनका सारा वक्त खिदमत कुरान में गुजरता है, उसी खिदमत के एतराफ़ में आज हम ये खिदमत कुरान अवार्ड उनकी खिदमत में, उनकी बारगाह में पेश करते हैं। मैं गुजारिश करता हूँ हुज़ूर सैयद साहब किबला से, आसिफ सर से और हुज़ूर मुफ्ती साहब किबला से कि वो हज़रत की बारगाह में ये खिदमत कुरान अवार्ड पेश करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, हुफ़ाज़ अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। उस्ताद हो तो ऐसा, शागिर्द हो तो ऐसा, सुभान उस्ताद हो तो ऐसा, शागिर्द हो तो ऐसा, शागिर्द हो तो ऐसा। सुभान अल्लाह। वाह, जामिया का फर्जल थे। अच्छा बाबू मुबारक मुबारक मुबारक, वाह, माशाअल्लाह, मुबारक मुबारक। उस्ताद हो तो ऐसा, शागिर्द हो तो ऐसा, शागिर्द भी शागिर्द भी। माशाअल्लाह, ये ले लीजिए। माशाअल्लाह।
شاگرد ایسا لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، میں آپ تمام سے معافی چاہتا ہوں کہ تھوڑا پتہ نہیں کیا ہوا، میرے ذہن میں بالکل بھی ایسا کچھ نہیں تھا، لیکن بس اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے۔ آج کے اس بابرکت جشن کے اختتام پر جب ہم ہمارے اس بہترین عظیم الشان پروگرام کی آخری کڑی تک پہنچ چکے ہیں، تو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ یہ ایک سپیچ ڈیلیور نہیں کر رہا ہوں میں، بلکہ یہ احسان کا اقرار، قربانی کا اعتراف اور سچائی کا اظہار ہے۔ یہ قرآن کی روشنی کا سفر ہے، اور اس سفر کے پیچھے سالوں کی محنت، خاموش اور نان سٹاپ سٹرگل چھپی ہوئی ہے۔ ہمارے محترم چیئرمین صاحب جناب الحاج آصف فرنیچر والا اس ادارے کے ساتھ آج سے نہیں بلکہ کچھ ٹائم سے نہیں، شروع دن سے، فرسٹ ڈے سے جڑے ہوئے ہیں۔ جب ان کے والد محترم جناب الحاج مرحوم عمر فرنیچر والا صاحب اس دنیا میں تھے، تب بھی یہ سلسلہ چل رہا تھا، اور ان کے والد صاحب کے وصال کے بعد بھی یہ سلسلہ چالو ہے۔ آصف سر نے ان کے والد کے وصال کے بعد یہ امانت کو چھوڑنا گوارا نہیں کیا۔ وقت کے ساتھ ذمہ داریاں بڑھتی گئیں، حالات مشکل ہوتے گئے، لیکن ان کا ارادہ قرآن سے، ان کا رشتہ قرآن سے کبھی کمزور نہیں پڑا۔ یہ ادارہ صرف عمارتوں، صرف بلڈنگ سے نہیں کھڑا ہے، یہ صبر، دعا اور رات دن کی محنت سے تیار ہوا ہے، بے شمار قربانیوں سے تیار ہوا ہے۔ آج دنیا کے سامنے چیزیں مختلف انداز میں پیش کی جاتی ہیں، لوگوں کو باہر یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس ادارے کا کوئی اور چلانے والا ہے، کوئی اور اس کا دیکھ بھال کرنے والا ہے، شاید کوئی تنظیم، کوئی جماعت، کوئی تحریک، کوئی فاؤنڈیشن۔ جیسا کہ پروگرام کے سٹارٹ میں ہی ہمارے استاد محترم نے آپ کو بتا دیا تھا، اس کی پوری انفارمیشن اور ڈیٹیل انفارمیشن آپ تک پہنچ گئی تھی۔ اس چیز کو آپ اپنے ذہن میں رکھیں، جو کوئی آپ کے سامنے غلط انفارمیشن دے، آپ اس کو صحیح انفارمیشن پہنچائیں، کیونکہ قرآن مقدسہ کا فرمان عالی شان ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون۔ رب تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے 28واں پارہ سورہ صف میں، اے ایمان والو کیوں کہتے ہو وہ جو نہیں کرتے، کتنی سخت ناپسند ہے اللہ کو وہ بات کہ وہ کہو جو نہ کرو۔ تو قرآن مقدسہ کے اس فرمان عالی شان پر عمل کرتے ہوئے آپ لوگوں کی غلط فہمیاں دور کر سکتے ہیں۔ اب کوئی کتنا ہی کہے میں اس اسکول کا فاؤنڈر، میں اس اسکول کا مینجمنٹ ممبر، میں یہ میں وہ، آپ کے پاس صحیح انفارمیشن ہے، آپ کے اوپر یہ لازم و ضروری ہے کہ قرآن مقدسہ کے اس فرمان پر عمل کرتے ہوئے وہ انفارمیشن اس تک بھی پہنچا دیں۔ یہ اسکول کا فاؤنڈر کون ہے آپ کو پتہ چل گیا، اس اسکول کے ذمہ داران کون ہیں آپ کو معلوم ہو گیا، تمام چیزیں آپ کے پاس ہیں۔ اب یہ اسکول کیا ہے؟ یہ اسکول میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب ہے۔ اس اسکول پر حضور غوث اعظم کا خصوصی نظر کرم ہے، حضور غریب نواز کی پشت پناہی ہے، حضور مخدوم سمنا، حضور مخدوم ماہیمی، حضور بابا بہاؤالدین شاہ، تمام اولیاء کاملین کا صدقہ ہے، اور اعلی حضرت کا خصوصی فیضان ہے۔ ان علماء کرام کی خصوصی دعائیں ہیں، تب جا کر یہ اسکول صفہ انگلش اسکول ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ تن سے، من سے، دھن سے، تمام چیزوں سے اس ادارے کو جہاں تک پہنچایا گیا ہے وہ صرف آصف سر کی خاموش مگر مسلسل محنت کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے کبھی اپنا نام عام کرنا پسند نہیں کیا، اور سر بالکل، میں سوچ رہا ہوں کہ سر اس چیز کو بالکل بھی پسند نہیں کر رہے ہوں گے، لیکن آپ لوگوں کو حق کی معلومات ہونا ضروری ہے، سچائی کا اظہار کرنا ضروری ہے۔ انہوں نے کبھی شہرت حاصل کرنے کا دعویٰ نہیں کیا، وہ فیم حاصل کرنے والے بالکل بھی نہیں ہے، بس کام کیا، اللہ اور رسول کی رضا حاصل کرنے کے لیے کیا، قرآن کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے کیا، اور اللہ تعالیٰ ایسے اخلاص کو کبھی ضائع نہیں کرتا۔ آج انہی کی قربانیوں کا یہ پھل ہے کہ اس ادارے سے 100 سے زیادہ حفاظ اکرام فارغ التحصیل ہو چکے ہیں، اور اپنی اپنی فیلڈز میں اپنے اپنے طریقے سے نمایاں کام انجام دے رہے ہیں۔ وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے، ورنہ میں آپ کو بتاتا اس اسکول کا ایک ایک بچہ جو ایس ایس سی پاس آؤٹ ہے، جو حافظ قرآن ہے اور دین متین کی خدمت بھی کر رہا ہے، اور اپنی اپنی فیلڈ میں، ایکیڈمک فیلڈ میں بہت اچھے انداز میں آگے پڑھ رہا ہے۔ ہر بچہ جو قرآن پڑھتا ہے، ہر زبان جو قرآن کے لفظ، اس کے حروف ادا کرتی ہے، وہ آصف سر کے لیے صدقہ جاریہ بنتی نظر آ رہی ہے۔ یہ وہ دولت ہے جو دنیا چھین سکتی ہے، نہ وقت مٹا سکتا ہے۔ آج ہم صرف شکریہ ادا نہیں کر رہے ہیں سر، ہم اعتراف کر رہے ہیں، اعتراف اس بات کا کہ اگر یہ آج ادارہ زندہ ہے، اگر آج یہاں
جہاں پر قرآن کی گونج ہے, قرآن کی تلاوتوں سے یہ محل گونج رہا ہے, تو اس کے پیچھے آپ کا اخلاص, آپ کی قربانی, آپ کا صبر, آپ کی سمپلسٹی اور کائنڈنس ہے. تو میں صرف آخر میں اتنا ہی عرض کرنا چاہوں گا, اس ادارے کی بنیاد کس پر کھڑی ہے؟ تو جواب ہوگا قرآن سے وفاداری پر کھڑی ہے. اس ادارے سے سب سے بڑا سرمایہ کیا ہے؟ تو جواب ہوگا ہمارے چیئرمین آصف سر کا اخلاص, ان کی خاموش محنت اور ان کا عشق قرآن. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, آپ کے فیملی والوں کو سلامت رکھے, آپ کی عمر میں اور دینی خدمات میں مزید برکتیں عطا فرمائے, اور آپ کی ذریعے قرآن کی یہ روشنی نسلوں تک منتقل ہوتی رہے. جزاک اللہ تعالیٰ خیرا کثیرا واحسن الجزاء, آمین یا رب العالمین, بجاہ سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. میں گزارش کرتا ہوں حضور سید صاحب قبلہ سے, حضور مفتی صاحب قبلہ سے, اور ان کے بڑے بھائی سراج سر سے, اور ان کے چھوٹے بھائی افضل سر سے, نعیم سر سے, کہ وہ تمام آ کر ہم تمام کی طرف سے, ہم تمام کے بہاف میں سر کو یہ خدمت قرآن ایوارڈ پیش کریں. بالکل اللہ کی عطا. ارے یہیں دے دو, کہا کیا ہے نا. شال کہاں ہے؟ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. اس بار جشن عید میلاد النبی میں میں نے ایک نعرہ تیار کیا تھا اسکول کے اندر, وہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں, آپ کو اس کا جواب دینا ہے. نعرہ یہ تھا, سنیوں کی اسکول صفہ انگلش اسکول. سنیوں کی اسکول, سنیوں کی اسکول. اس بات کو آواز نہیں آ رہی ہے, اسٹیج سے آواز آ رہی ہے, آپ لوگوں کی آواز نہیں آ رہی ہے. سنیوں کی اسکول, اس چیز کو یاد رکھیں. اور آج کا پورا پروگرام دو مصروں میں آپ کے حوالے کرتا ہوں کہ آفاق کے ہر ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لینا, یہ صرف ہمارا ذمہ داری نہیں, ہمارے لیے کمپلسری نہیں, ہر مومن مسلمان کے لیے, ہر حضور کے چاہنے والے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آفاق کے ہر ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لینا. اب رکنا نہیں, اب تھمنا نہیں, فردوس میں جا کر دم لینا. سر کیا میں ڈسکرپشن دے چکا, لیکن سر نماز پڑھ رہے تھے, تو سر کے خدمت میں یہ خدمت قرآن ایوارڈ میں سراج سر اور افضل سر سے گزارش کرتا ہوں, اور مسٹر عبداللہ آصف فرنیچر والا سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور نعیم سر کو یہ ایوارڈ دیں. یہ ایوارڈ جو آپ لوگوں نے دیکھا, جن لوگوں کو ملا, تو یہ ایوارڈ اس فرسٹ میٹنگ میں جب یہ حضرت نے, حضور مفتی صاحب قبلہ نے یہ میٹنگ کی اور حضرت کو بتایا گیا کہ ایک اسکول ایسا تیار کرنا ہے جہاں پر حفظ قرآن بھی ہو اور ایکیڈمک سٹڈیز بھی ہو, SSC ایگزام